बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज मैं अल्लाह पाक के दो बहुत ही प्यारे और फौरी असर करने वाले इस्मों का अमल आपको बताने जा रहा हूँ, जिसको करने से जिंदगी का हर गम खुशी में बदल जाएगा, जिंदगी की हर परेशानी खुशी में बदल जाएगी, जिंदगी का हर दुख खुशियों में बदल जाएगा। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर खास एहसान फरमाते हुए ईद उल फितर और ईद उल अजहा जैसे खुशी के दो मुकद्दस त्योहार अता फरमाए हैं, जिनके आते ही हर मुसलमान के दिल में जोश और वलवला पैदा हो जाता है। ईद उल अजहा के दिन मुसलमान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम सुन्नत को जिंदा करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इस्लाम की दो अहम ईदों में से एक ईद उल अजहा भी है, जो जिलहज्जा की 10वीं तारीख को आलिम इस्लाम में पूरे जोशो खरोश से मनाई जाती है। तो आज माशाल्लाह ईद का दूसरा दिन शुरू हो चुका है, तो इसी हवाले से मैं आपको ये अमल बताने जा रहा हूँ। और सबसे पहले मैं तमाम मुसलमान भाइयों बहनों और दोस्तों को ईद की मुबारकबाद देता हूँ। आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। और जिन लोगों ने इस ईद पर कुर्बानी की, अल्लाह उनकी कुर्बानी अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और जो ना ले सके अल्लाह उनको अगले साल की ईद पर अच्छी से अच्छी कुर्बानी लेने की तौफीक अता फरमा दे। मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि ऐ मेरे परवरदिगार, जो इस ईद पर भी परेशान हैं, मायूस हैं, बीमार हैं, मकरूज हैं और दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, मोहताज बनकर रह चुके हैं, ऐ अल्लाह इस ईद की खुशी के बदले, इस ईद की बरकत से उनकी परेशानी को दूर फरमा दे। ऐ अल्लाह, जिनकी कोई हाजत पूरी नहीं हुई, आज उनकी हाजत मुराद को पूरा फरमा देना। ऐ अल्लाह, आज ईद का दूसरा दिन शुरू हो चुका है। इस दूसरे दिन की बरकत से मेरे जो भाई, मेरी जो बहनें पिछले दिनों में कुछ भी नहीं कर सके, ऐसे ही लापरवाही में गुजार दिया, आज उनकी दुआ को कबूल फरमाकर उनके नसीब को चमका दे, उनके मुकद्दर को चमका दे। जो कोई बंदा आज तेरे ये दो नाम का अमल कर ले, उनकी किस्मत के दरवाजे खोल देना, उनके नसीब के ताले खोल देना। दोस्तों, 10 जिलहज मुसलमानों की ईद का दिन है, और इस ईद को बड़ी ईद यानी बकरा ईद भी कहते हैं, कुर्बानी वाली ईद भी कहते हैं। ईद का दूसरा दिन शुरू हो चुका है। फजर से लेकर असर तक इनके दरमियान आप लोगों ने अल्लाह पाक के सिर्फ दो नामों की एक तस्बीह कर लेनी है। दो नामों की एक तस्बीह करने में सिर्फ आपके 2 से 3 मिनट लगेंगे। इंशाअल्लाह ईद के दूसरे दिन के मौके पर अल्लाह के दो नाम पढ़ लें। कोई भी आपका मकसद हो, कोई भी आपकी मुराद हो, अपनी आंखों से पूरी होते हुए देखेंगे, क्योंकि ये ईद उल अजहा का दूसरा दिन है और अल्लाह के दो नाम हैं, दो इस्म हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये इस्म इतना फायदा देते हैं, इतना फायदा देते हैं कि जिस मकसद के लिए आप इसको पढ़ लोगे, आपको उसमें कामयाबी मिल जाएगी, नाकामी नहीं मिलेगी। अगर आप चाहते हो कि आपके कारोबार में इतना मुनाफा हो कि आप दिनों के अंदर अमीर तरीन बन जाएं, तो अल्लाह के ये दो नाम आपको अमीर तरीन बना देंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में जितना भी आपके ऊपर कर्ज का बोझ चढ़ा हुआ है, कर्ज ही कर्ज चढ़ चुका है, वो सारे का सारा कर्ज उतर जाए, तो अल्लाह के ये दो नाम उस कर्ज को उतार देंगे। अगर आप चाहते हैं कि अपनी जिंदगी में कोई ऐसा काम शुरू करना चाहते हैं कि जिसको शुरू करने से पहले ही आप खौफ में मुब्तिला हैं, डर में मुब्तिला हैं, अल्लाह के ये दो नाम पढ़कर वो काम शुरू कर दें, इंशाअल्लाह आपका खौफ खत्म हो जाएगा, आपकी परेशानी खत्म हो जाएगी और आपको कामयाबी मिल जाएगी। अल्लाह पाक के जिन दो इस्मों के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आज ईद के दूसरे दिन आपने फजर से लेकर मगरिब तक इस दरमियान में एक तस्बीह अपने हाथ में पकड़ लें, और तस्बीह के हर दाने के ऊपर आप लोगों ने ये अमल पढ़ना है। तस्बीह के पहले दाने के ऊपर पढ़ें अल्लाहु अकबर या नाफियु अल्लाहु अकबर। फिर तस्बीह के दूसरे दाने पर पढ़ें अल्लाहु अकबर या राफियु अल्लाहु अकबर। यानी तस्बीह के एक दाने पर आपने अल्लाह का पहला इस्म या नाफियु
یہ پڑھنا ہے وہ اس طرح سے اللہ اکبر یا نافیو اللہ اکبر، اور تسبیح کے دوسرے دانے پر آپ نے دوسرا اسم مبارک اللہ اکبر یا رافیو اللہ اکبر۔ تسبیح کے پہلے دانے سے آپ نے پہلا اسم شروع کرنا ہے اللہ اکبر یا نافیو اللہ اکبر، پھر دوسرے دانے پر اللہ اکبر یا رافیو اللہ اکبر، پھر تیسرے دانے پر آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر یا نافیو اللہ اکبر، اور چوتھے دانے پر اللہ اکبر یا رافیو اللہ اکبر۔ تسبیح کے ہر دانے کے اوپر یعنی پہلے دانے پر پہلا اسم مبارک، دوسرے دانے پر دوسرا اسم مبارک، اسی طرح آپ نے پڑھتے جانا ہے جب تک تسبیح پوری نہیں ہو جاتی۔ جیسے ہی آپ کی تسبیح پوری ہو تو ایک بات یاد رکھیں، اس سے پہلے اول و آخر درود پاک، درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ کوئی بھی درود آپ کو آتا ہے وہ ضرور پڑھ لینا ہے۔ جب یہ ایک تسبیح پوری ہو جائے، فجر سے لے کر مغرب تک کسی بھی وقت اپنے ہاتھ میں تسبیح پکڑ کر اس کو پڑھ لیں، چاہے آپ کہیں جا رہے ہیں، اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیٹے ہوئے ہیں، کھڑے ہیں، جہاں پر بھی آپ ہیں وہیں آپ لوگوں نے اس ایک تسبیح کو بس پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک سے اس تسبیح کی برکت سے اور عید کے دوسرے دن کی برکت سے دعا مانگ لینی ہے۔ یقین کرو کہ پھر جو آپ منہ سے بول دو گے نصیب پھاڑ کر مل جائے گا۔ کوئی بھی ایسی حاجت یا مراد نہیں ہوگی جو پوری نہ ہو۔ ہر مراد کو، ہر مقصد کو اپنی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھو گے۔ جو لوگ کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہم اللہ سے مانگتے ہیں، اس کا نام لے کر پکارتے ہیں لیکن وہ ہماری دعا کو سنتا نہیں، تو یاد رکھیں کہ جو لوگ حلال اور حرام کی تمیز بھول جاتے ہیں ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، بے شک اللہ پاک ہے اور پاک ہی کو دوست رکھتا ہے۔ اس نے رسولوں سے فرمایا، اے رسولو، پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور اچھا کام کرو، بے شک میں جاننے والا ہوں جو تم کرتے ہو۔ اور مومنین سے فرمایا، اے ایمان والو، کھاؤ ہماری دی ہوئی ستھری چیزیں۔ اس کے بعد پھر فرمایا کہ ایک شخص لمبا سفر کرتا ہوا آتا ہے جس کے بال بکھرے ہوئے ہیں اور بدن آلودہ ہے، یعنی اس کی حالت ایسی ہے کہ جو دعا کرے قبول ہو جائے۔ اللہ کو اس پر بڑا ترس آتا ہے، وہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر یا رب کہتا ہے، یعنی اللہ سے دعا مانگتا ہے، لیکن اس کی حالت ایسی ہے کہ اس کو حرام اور حلال کا پتہ نہیں ہے۔ وہ حرام کھا رہا ہے، حرام پی رہا ہے، اس کا لباس حرام ہے، اس کی غذا حرام ہے، تو ایسے شخص کی دعا کیسے قبول ہو سکتی ہے؟ حالانکہ اگر وہی شخص حلال کھا رہا ہوتا، حلال کما رہا ہوتا، تو پھر جب وہ اللہ سے دعا کرتا تو اس کی دعا فوراً قبول ہو جاتی۔ اور میں دعا کرتا ہوں اللہ پاک سے کہ اللہ پاک ہم سب کو رزق حلال نصیب فرمائے اور رزق حرام سے ہم سب کو دور رکھے۔ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ اس عمل کو ضرور کر لیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔